मेंटल हॉस्पिटल लाहौर में एक वाक़या पेश आया है। ये दो वीडियोस इस हवाले से सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है। एक्चुअली ये फेसबुक की वीडियो है, फिर फेसबुक से एक क्लिप निकाला गया जो व्हाट्सएप ग्रुप में भेजा गया, फिर व्हाट्सएप ग्रुप से होता हुआ ये ट्विटर पर आया और वहाँ से काफ़ी वायरल हुई। इस वीडियो के मुताबिक ये बताया जा रहा है कि ये एक चर्च है जो कि लाहौर के मेंटल हॉस्पिटल के अंदर आर्जी तौर पर एक ऑडिटोरियम हॉल में बनाया गया है, एक कॉन्फ्रेंस हॉल के अंदर बनाया गया है। मतलब सहूलत दी गई है क्रिश्चियन बरादरी को, मसीही बरादरी को जो उस हस्पताल के अंदर जॉब करती है, नर्सिस, उनको कि आप अपनी इबादत इस चर्च के अंदर आकर कर सकते हैं। ज़बरदस्त चीज़ है, बड़ी बात है। पाकिस्तान के अंदर अक़लियतों के हवाले से जितने भी मंसूबे लगाए जाए वो कम है, और लगाने चाहिए, इनको और तहफ़्फ़ुज़ देना चाहिए। इस हवाले से पूरी दुनिया को खदशात है और अपने खदशात का इजहार करते रहते हैं। आपने कुछ दिन पहले जुमरात को ही देखा कि यूरोपीय पार्लियामेंट में एक बिल पेश किया गया इसी हवाले से। बिल में तो बहुत सारी चीज़ें थी, मैंने आपको बता दी थी, लेकिन उसमें एक ये चीज़ भी थी कि पाकिस्तान में अक़लियत को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया जाता, उनको उनके हकूक़ नहीं दिए जाते। तो ये एक आला मिसाल बनी हुई थी। और इस हवाले से क्रिश्चियन बरादरी जो मुस्लिम नर्सिस थी, उनकी तादाद ग़ालिबन 20 या 30 है, वो खुश थी। इस हवाले से किसी किस्म की उनकी शिकायत सामने नहीं आ रही थी। लेकिन ये 3 या 4 अप्रैल को वाक़या पेश आया कि कुछ मुस्लिम नर्सिस जो कि 20 या 30 या 40 है, वो एकदम से इस कॉन्फ्रेंस हॉल में घुसी हैं और घुसने के बाद वहाँ पर उन्होंने नात पढ़ना शुरू कर दी और मुसलसल तौर पर नात पढ़ती रही, जिसकी वीडियो भी आई, आप लोगों ने देखी होंगी। और उसके बाद इन्होंने इन ख़वातीन को जो क्रिश्चियन ख़वातीन हैं उनको कहा कि आप अपना मज़हब तब्दील करें। आप अगर किसी गैर मुस्लिम को दावत देना चाहते हैं तो आप तबलीग दें, आप उनको बताएं कि हमारे पैगम्बर अलैहिस्सलाम पूरी दुनिया के लिए रहमतुल लिल आलमीन बनकर आए, उनकी अखलाकियात ऐसी थी, हम उनको फॉलो करते हैं, आप भी उनको फॉलो करें। तबलीग का बहुत अच्छे तरीके, बहुत अलग तरीके हो सकते हैं, लेकिन ये कोई तरीका नहीं है कि आप किसी को ज़बरदस्ती कहें कि भाई मज़हब तब्दील करो नहीं तो तुम्हारी ऐसी की तैसी। लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसा ही हुआ। इसका बैकग्राउंड क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। बैकग्राउंड ऐसा है कि एक मुस्लिम नर्स है जो कि सीनियर है और एक क्रिश्चियन नर्स है जो कि जूनियर है। इन दोनों के दरमियान में कोई तल्ख कलामी हुई और इस चीज़ को उन्होंने इस तरह से इस्तेमाल किया। और ये वाक़या पहली बार नहीं हुआ, पाकिस्तान में बहुत मरतबा इस तरह के वाक़यात हो चुके हैं कि एक बंदे के प्लाट पर कब्ज़ा करना था या कुछ पैसों का मामला हो और उसके बाद इस तरह का एक इल्ज़ाम लगा कर फिर उसके साथ जो हुआ आपने देखा माजी में। तो कुछ इसी तरह से दोबारा से तारीख़ यहाँ पर दोहराई गई, लेकिन इसकी वीडियो बन गई और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई। फिर एक और वीडियो बनी जो यहाँ पर आप देख रहे हैं। इसमें यह था कि ये जो मुस्लिम ख़वातीन नर्सेज है और जितना मुस्लिम स्टाफ है, मेडिकल स्टाफ है यहाँ अस्पताल का, मेंटल हॉस्पिटल का, इन्होंने इस ऑडिटोरियम के इर्द गिर्द, इस अस्पताल के इर्द गिर्द एक मार्च किया और उसमें उन्होंने नामूस रिसालत के हवाले से, तकबीर के हवाले से नारे लगाए। ये वाली वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुई। फिर उसके बाद ये मामला हाई अथॉरिटीज़ को पता चल गया, पंजाब हुकूमत को पता चला और उनको इंटरफेयर करना पड़ा। अलबत्ता जो अस्पताल की अपनी इंतज़ामिया है उन्होंने अपने तौर पर एक मीटिंग बुलाई, दोनों पार्टियों को अपने सामने बिठाया और एक पेपर के ऊपर सुलह होगी और उन्होंने कहा कि आइंदा ये दोनों एक दूसरे के खिलाफ किसी किस्म की कोई दरख्वास्त नहीं देंगे। इनकी सुलह हो चुकी है। अच्छा, पाकिस्तान के अंदर तौहीन मज़हब का, तौहीन रिसालत का कानून मौजूद है 295 बी और सी। अगर ये क्रिश्चियन नर्सिस इन मुसलमानों की मस्जिद में जाकर अपने मज़हब के मुताबिक कोई कलाम पढ़ते तो क्या होता है इनके साथ, पता है आपको? बहुत अच्छी तरह पता है, बहुत ही अच्छी तरह पता है। मस्जिद तो छोड़े, अगर बाहर भी कोई इस तरह का मामला दूर दूर तक इससे का कोई ताल्लुक भी ना होता, किसी ने खार निकालने के लिए, तो क्या कुछ उसके पास उसके साथ हो चुका होता, हुआ भी है। फिर हमने देखा कि अगर इस तरह के मामलात हो तो कुछ लोग मारते नहीं हैं, लेकिन वो पुलिस के पास ले जाते हैं और वो कहते हैं कि जनाब ये क्रिश्चियन है, ये हिंदू है, इसने तौहीन रिसालत की है या तौहीन मज़हब किया है या तौहीन खुदा की है, तो आप इसके ऊपर 295 ABC सेक्शन लगा के इसको गिरफ़्तार करें, हम इसको साबित करेंगे। फिर वो कोर्ट में जाते हैं, सज़ाए मौत हो जाती है, फिर उसको लंबी जेल हो जाती है। तो ऐसे मामलात होते हैं। क्या किसी मुसलमान ने उठकर, वो लोग जो ऐसे मामले में, जो वो मजहबी जमातें पाकिस्तान की मैं बात कर रहा हूँ उनकी, जो इस नारे के ऊपर आते हैं सामने, इसी नारे की बुनियाद के ऊपर, इसी कॉज की बुनियाद के ऊपर सड़कें भी बंद करते हैं, धरने भी करते हैं, जुलूस भी करते हैं, जलसे भी करते हैं, सियासत भी करते हैं, वोट भी मांगते हैं। क्या किसी ने उठकर बयान दिया कि ये जितनी मुस्लिम ख़वातीन नर्सेज है जिन्होंने जबरी तौर पर मज़हब करने का कहा, जो क्रिश्चियन नर्सेज है, ख़वातीन नर्सेज है, उनको हरासा करने की कोशिश की, उनकी इबादत गाह की तौहीन की, क्या किसी ने मुतालबा किया कि इनके खिलाफ भी तौहीन मज़हब का मुकदमा होना चाहिए? किसी ने भी नहीं कहा। फिर हम कहते हैं हम तो अक़लियतों के साथ बहुत अच्छे से रहे हैं,
لاتعداد واقعات ہے، بس کئی جگہ پر ان کی ماری جاتی ہے مت اور ویڈیو سامنے آ جاتی ہے، پھر اس کے اوپر لوگ کامنٹس کرتے ہیں۔ حالانکہ ایسے ٹاپک پر میں ابھی بہت چیزیں ہضم کر رہا ہوں جو مجھے پتا ہے، جو ریئلٹی ہے اس کے پیچھے۔ اگر میں آپ کو بتانا شروع کر دوں تو آپ خوف کھا جائیں گے پھر، لیکن اگر میں نے بتا دیا پھر میں نے نہیں بچنا، پھر میں نہیں بچوں گا۔ جو الفاظ میں ابھی بھی آپ کو بتا رہا ہوں، جو چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں، جتنی حقیقت آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، تو مجھے ابھی بھی تھوڑا بہت خوف محسوس ہو رہا ہے۔ ایسے ٹاپک کو کوئی ہاتھ نہیں ڈالتا یہاں پر۔ ہاں ہندوستان میں کچھ ہو جائے مندروں میں، اس کو ہم سب لوگ ہاتھ ڈال دیتے ہیں، لیکن پاکستان کے اندر جو چرچز کے اندر عیسائیوں کے ساتھ ہوتا ہے، پھر جس طرح ہندو لڑکیاں جو ہے 10 12 سال 14 سال 16 سال لڑکیاں، پھر ان کے نکاح کیے جاتے 40 42 سال 45 سال کے بڈھے کے ساتھ کہ جناب انہوں نے اپنی مرضی سے مذہب تبدیل کیا۔ 10 سال 12 سال کی معصوم بچی اپنی مرضی سے مذہب تبدیل کیا ہے، پھر جب وہ کورٹ میں جاتی ہے اپنے والدین کو دھو کر روتی ہے اور پھر بھاگ کر ان کے پاس جاتی ہے کہ میں نے مذہب تبدیل نہیں کیا، اس بندے نے مجھے بہکایا ہے۔ تو ہم ایسے واقعات کو رپورٹ نہیں کرتے، یہ اچھی چیز نہیں ہے۔ آپ اس سے اسلام کا امیج خراب کر رہے ہیں، آپ نقصان پہنچا رہے ہیں، آپ پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں، آپ پاکستان کو دنیا کے سامنے کیا بنا کر پیش کر رہے ہیں۔ پھر یورپی پارلیمنٹ کو ہم کس منہ سے جواب دیں گے؟ ہم مجھے بتائیں نا، یہ واقعہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگنور ہو چکا ہے؟ نہیں، آپ کو میں ابھی اگر مجھے ایڈیٹنگ کے دوران اس کے ثبوت مل گئے تو دنیا کے کتنے اخبارات نے اس واقعے کو لکھا ہوگا، کیونکہ یہ تو آپ کو میں نے ڈاکومنٹ ابھی دکھایا ہے جو آپ نے دیکھا ہے، آپ غور سے پڑھیں، اس میں لکھا ہوا ہے کہ بھائی کوئی مسئلہ نہیں تھا، ان کے درمیان میں کوئی ہوا معاملہ، پھر ہم نے ان کی جج صلح کرا دی اور معاملہ ختم ہو گیا۔ ایک پیپر کے اوپر معاملہ ختم ہو گیا، کیونکہ عیسائی تھے نا، کمزور تھے، ہم سے کم ہے، اقلیت میں ہے، غریب ہے، نوکری کر رہے ہیں، چوڑے کہتے ہیں ہم ان کو۔ لیکن یہاں پر اگر کوئی مسلم ہوتا، وہ بے شک مولوی نہ ہوتا، میرے جیسا کوئی کلین شیف ہی ہوتا، اور اگر وہ اس طرح کا دعویٰ کرتا کہ بھائی اس شخص نے توہین خدا، توہین مذہب یا توہین رسالت کی ہے، کیا کچھ ہو چکا ہوتا اس کے ساتھ۔ قانون بھی جناب اس کے خلاف ہوتا، فیصلے بھی اس کے خلاف آتے، عوام اس کے خلاف، اور پھر اس کے اوپر جتنے کوئی دھرنے، جلسے، جلوس، مطالبے، ملک بند کرنا، سب کچھ ہم نے ماضی میں دیکھا ہے۔ پھر ایک اعتبار سے تاریخ دہرائی جاتی، لیکن افسوس کے ساتھ پاکستان کا میڈیا تو اس معاملے میں خاموش ہے۔ لیکن جو انڈیپینڈنٹ رپورٹرز ہیں میری طرح کے، جو یوٹیوب پر کام کر رہے ہیں، یا پھر وہ جو ایکٹیوسٹ ہے، جو اوریجنل ایکٹیوسٹ ہے، جو اپنے آپ کو انسانی حقوق کے کارکن کہتے ہیں، وہ اس کے اوپر آواز نہیں اٹھا رہے۔ بہت سارے ہیں آواز اٹھا رہے ہیں، بہت سارے ہیں، کیونکہ مجھے بھی ویڈیو کسی انسانی حقوق کے کارکن کی جانب سے ہی ملی ہے۔ اتنی ڈری ہوئی ہیں یہ عورتیں کہ مشکل سے یہ شاید ویڈیو بیان بھی ریکارڈ کروائیں۔ ان کو ابھی بھی خوف ہے، ابھی بھی ان کے پاس کسی قسم کی گارنٹی نہیں، ابھی بھی وہ کہہ رہی ہے کہ بھائی آپ مجھے گارنٹی دے دیں کہ میں محفوظ رہوں گی، آپ ویڈیو پہ مجھے یہ کہہ دیں، میں آپ کی ویڈیو بناتی ہوں، آپ مجھے گارنٹی دیں کہ میں محفوظ رہوں گی، میری جان کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا، آپ میرا انٹرویو کر لیں۔ تو یہ آپ کے حالات ہیں۔ پھر آپ یورپی یونین کی جو پارلیمنٹ میں پیش ہونے والی رپورٹ کے اندر جو نقطہ ہے، یہ اقلیت والا، باقی نقطوں کی بات نہیں کر رہا، صحافیوں کے جو حوالے سے جو نقطہ وہاں پہ اٹھایا گیا ہے، آپ کہتے ہیں کہ نہیں پاکستان میں تو صحافت بھی آزاد ہے، یہاں پر جرنلسٹ بھی محفوظ ہے، اور عیسائیوں کو اور ہندوؤں کو تو ہم نے بہت پیار دیتے ہیں، بہت محبت دیتے ہیں۔ یہ ہے آپ کی محبت، ایک پرچہ جس کو پین سے لکھا گیا اور جناب صلح ہوگی، معاملہ ختم ہو گیا۔ زیادتی کرتے ہیں ہم غلط کرتے ہیں، ہمیں اپنے گریبانوں میں جھانکنا چاہیے۔ ہم اپنے گھر کو نہیں ٹھیک کریں گے نا، خدا کی قسم ہم دنیا کو کسی قسم کا کوئی جواب نہیں دے سکتے، اور پوری زندگی پھر ہم یہی کریں گے، سڑکوں کو بند کریں گے، آگ لگائیں گے، ماریں گے، پیٹیں گے، ادھر پولیس مرے گی، ادھر عوام مرے گی، یہی کچھ ہوتا رہے گا۔ ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑنے والا۔ اپنے گھر والوں کا، اپنے ملک کا بہت سارا خیال رکھے، اپنی اقلیتی برادری کا بھی خیال رکھا کرے۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں نئے ٹاپک کے ساتھ، آپ کے ساتھ نئی معلومات شیئر کریں گے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، نوٹیفیکیشن کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ویڈیوز ملتی رہے۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔